अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? आई होप के सब अच्छे होंगे और सभी बहन भाई अपनी गार्डनिंग को खूब अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज का हमारा प्लांट है ये बहुत ही खूबसूरत सा रस्कस एक्यूलेटस। इस प्लांट के और भी बहुत से बोटेनिक नेम्स हैं, जैसा कि इसे रक्सस फ्लक्सिस कहा जाता है, रक्सस ल्यूक्सिस कहा जाता है, रक्सिस पोटेनस कहा जाता है और रक्सिस वोरोन के नाम से भी जाना जाता है ये प्लांट। इसके अलावा रक्सिस बुचर ब्रूम के नाम से भी जाना जाता है। और ये प्लांट यूरेशिया और नॉर्थ अफ्रीका के कई इलाकों में पाया जाता है और इस प्लांट के अंदर एंटीबैक्टीरियल कंपाउंड्स होते हैं। कई ममालिक में ये प्लांट बहुत सी बीमारियों के इलाज के लिए भी यूज़ किया जाता है। यूरोप वालों ने इस बात को क्लेम किया है कि रस्कस एक्यूलेटस प्लांट जो है ये यूरिनरी प्रॉब्लम्स में यूज़ करवाया जाता है और इसके अलावा फ्रैक्चर का हीलिंग प्रोसेस तेज़ करने में और स्वेलिंग वगैरह को ख़त्म करने में भी ये प्लांट मदद करता है। मैंने इस प्लांट के मुतालिक बहुत सर्च किया, मुख्तलिफ ऐप्स के ज़रिए भी किया, गूगल पे सर्च, बट मुझे इंग्लिश ज़बान के अलावा उर्दू या हिंदी में इस प्लांट पे एक भी वीडियो नहीं मिल पाया। रक्सस एक्यूलेटस एक्चुअली बहुत ही इजीली ग्रो हो जाने वाला प्लांट है और मेरे पास ये प्लांट 4 साल से सरवाइव कर रहा है माशाल्लाह। रस्कस एक्यूलेटा प्लांट की अफजाइश डिवीज़न के ज़रिए यानी कि बजरिया गमला तकसीम जो की जाती है वो मौसम बहार में की जाती है। इसको ग्रो करने के 2 तरीके हैं, एक परिंदों के ज़रिए और एक राइजोम्स के ज़रिए। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि परिंदों के ज़रिए किस तरह से। तो ये देखिए, इसके ये जो नरम मुलायम प्यारे प्यारे से लीव्स हैं, इन पे आपको अक्सर लीव्स के ऊपर सेंटर में यहाँ पे ये देखें गिरा सी बनी हुई नज़र आ रही होगी। इसमें से हल्की हल्की सी रूट्स भी बन जाती हैं और इसके इसी हिस्से पे एक फ्लावर बनता है। वाइट और नीला नीला सा पर्पलिश सा कलर का फ्लावर होता है, बिल्कुल छोटा सा। तो जो एक इसके मेल फ्लावर्स होते हैं और एक इसके फीमेल फ्लावर्स होते हैं। जो फीमेल फ्लावर्स होते हैं उनके ऊपर फिर छोटी छोटी सी बेरीज बन जाती हैं। तो जब वो परिंदे खाते हैं और उन्हीं के ज़रिए फिर इधर उधर इसके सीड्स बिखर जाते हैं और ये प्लांट ग्रो हो जाता है। और जो सेकंड मेथड है इसका कि ये राइजोम्स के ज़रिए, तो ये देखिए, आई थिंक कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। ये देखें, ये प्लांट के नीचे से राइजोम से बने हुए होते हैं, तो उसके अंदर से ये शूट्स निकलती हैं। तो इनको हम पॉट को इस तरह से सेपरेट करके सेंटर में से, तो इसको एक प्लांट से हम 2 प्लांट बना सकते हैं। या अगर आप पूरा प्लांट रूट बाउल समेत बाहर निकाल लें तो इसके राइजोम्स को अलग अलग करके आप एक प्लांट से बहुत से प्लांट्स में डिवाइड कर सकते हैं इस एक प्लांट को। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट लगता है और इसके जो गहरे सब्ज रंग के पत्ते हैं, इनके अंदर ये जो छोटा छोटा सा बना हुआ है इस तरह से, ये देखिए, इस प्लांट की अपनी ही एक पहचान है ये। और ये एक बुशी प्लांट होता है, गहरे सब्ज पत्तों में मजीन टहनियाँ गमलों में साल भर रूह परवर मंजर पेश करती रहती हैं। इसकी ख़ास खूबी यह है कि पूरा गमला गहरे सब्ज रंग की टहनियों से और पत्तों से भर जाता है और इसके गहरे सब्ज पत्ते खूबसूरत जो बहुत ही प्यारे दिखाई देते हैं। इनको गुलदस्तों में फूलों के साथ भी सजाया जाता है, यानी कि जो डेकोरेशन के लिए बुके वगैरह बनते हैं और तोहफे तोहफ़ देने के लिए बुके यूज़ किए जाते हैं, उनके साथ फ्लावर्स के साथ इन ग्रीनरी के लिए इन लीव्स को लगाया जाता है, इसके ब्रांचेस को। और देखने में ये बाजुकात ऐसे लगता है जैसे जीजी प्लांट की शाखें हों। रस्कस एक्यूलेटा प्लांट को ज़मीन में बराह रास्त लगाने की बजाय अगर ये प्लांट गमलों में लगाया जाए तो बहुत ही दीदा ज़ेब नज़र आता है। आम अल्फाज में ये कह लें कि ये बहुत ही खूबसूरत नज़र आता है पॉट्स में लगा हुआ, जब पॉट्स भर जाते हैं और ये गमला बिल्कुल बुशी हो जाता है। रस्कस एक्यूलेटा प्लांट की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो क्या हैं, या इसकी हमें देखभाल किस तरह से करनी है।
اس کے گملوں کو ایسی جگہ پہ رکھیں جہاں روزانہ چند گھنٹوں کی دھوپ یا سورج کی روشنی ضرور ملے. اگر آپ اس کو انڈور رکھتے ہیں تو کم از کم اس کو آپ ہفتے میں 2 دفعہ یا 2 ہفتوں کے بعد کم از کم اس کو 1 آدھ دن کے لیے برائٹ لائٹ میں ضرور رکھیں تاکہ اس کی جو روشنی کی ضرورت ہے وہ اچھی طرح سے پوری ہو سکے. ورنہ مسلسل کم روشنی ملنے کی وجہ سے یہ پلانٹ اپنا حسن کھو دیتا ہے اور اتنا خوبصورت نظر نہیں آتا. اور فرٹیلائزر وغیرہ میں اس کو میں ڈی اے پہ ڈال دیتی ہوں. جب بھی 2 دفعہ سال میں پلانٹس کو فرٹیلائز کرتی ہوں یا پھر اس کے اندر 1 مٹھی کاؤڈنگ مینیور ڈال دیا. ادروائز میں اس میں کچھ بھی نہیں ڈالتی، یعنی کہ جیسے منتھلی بناتے ہیں یا ویکلی کوئی فرٹیلائزر دینا ہو پلانٹس کو، ایسا نہیں ہے. اور اس پلانٹ کو لگانے کے لیے آپ ہمیشہ ویل ڈرین سوائل لیں تاکہ اس کے نیچے جو رائزومز بنے ہوئے ہوتے ہیں وہ اوور واٹرنگ کی وجہ سے گل نہ جائیں، خراب ہو گئے تو دوبارہ پھر پلانٹ کو سروائیو کرنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. اور میں آپ کو دکھاؤں کہ اس کی گروتھ کس طرح سے بڑھتی ہے. تو یہ دیکھیں، یہ چھوٹے چھوٹے سے اس کی شوٹس نکل رہی ہیں. یہ دیکھیے، یہی پھر اس طرح سے نیو لیوز میں تبدیل ہو جاتی ہیں. اور جب لیوز تھوڑے سے پرانے ہو جاتے ہیں تو پھر ان کے اندر یہ گرا سی نظر آنے لگ جاتی ہے. اگر اس کو اس کی ضرورت کے مطابق موئسچر وغیرہ ملے اور اچھے ماحول میں پڑا ہوا ہو تو پھر یہاں سے ہلکی ہلکی سی روٹس بھی نمایاں نظر آنے لگ جاتی ہیں اور یہیں پہ اس کے فلاورز بنتے ہیں چھوٹے چھوٹے سے. بالکل جو فیمیل فلاورز ہوتے ہیں وہ پھر ریڈ کلر کی بیریز میں چینج ہو جاتے ہیں. اور پانی کی ریکوائرمنٹ جو ہے وہی تمام پلانٹس کی طرح، جب آپ دیکھیں کہ پوٹ کی مٹی سوکھ رہی ہے تو اس کو پانی دیں، گیلی مٹی پہ پانی نہ دیجیے. ویسے اگر اس پلانٹ کو چند دن پانی نہ بھی دیا جائے تو بھی سروائیو کر جاتا ہے. بہت ہی ہارڈی پلانٹ ہے یہ، اتنا نازک پلانٹ نہیں ہے جتنا یہ ماشاءاللہ خوبصورت نظر آتا ہے. پانی کی کمی کو برداشت کر لیتا ہے کافی حد تک. اور رسکس پلانٹ کی اچھی گروتھ کے لیے آپ اس کو کبھی بھی دیوار کے ساتھ بالکل جوڑ کے مت رکھیں، یعنی کہ ایسی جگہ پہ نہ رکھیں جہاں پہ صرف اس کو ایک سائڈ سے سورج کی روشنی مل رہی ہو یا اوپن ایئر مل رہی ہو. کیونکہ جس سائڈ سے سورج کی روشنی مل رہی ہوگی اس سائڈ سے پلانٹس کی نیو برانچز نکلیں گی، اور جس سائڈ سے اس کو زیادہ ہوا اور کھلی سپیس نہیں ملے گی اس سائڈ سے پھر اس کی جو نیو سپراؤٹنگ ہے وہ ہونا کم ہو جاتی ہے اور پلانٹ ایک سائڈ کو جھک سا جاتا ہے. تو جب اچھی لوکیشن پہ رکھا ہوا ہوتا ہے پلانٹ تو تمام سائڈ سے اس کی برانچز نکلتی ہیں اور پلانٹ بہت ہی خوبصورت لگتا ہے. تو اوکے فرینڈز، اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ خوبصورت سے پلانٹ کے ساتھ. دعا میں یاد رکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی پریس کر لیجیے گا تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکیں. اوکے جی، اللہ حافظ.